मत पूछो रातों को मैं भी कैसे कैसे सोता हूँ। मत पूछो रातों को मैं भी कैसे कैसे सोता हूँ। जब जब माँ की याद सताए चुपके चुपके रोता हूँ, चुपके रोता हूँ। है दर माँ के चरणों में तन मन धन कुर्बान है। जो माँ की ममता ना समझे वो कितना नादान है, वो कितना नादान है। अब रही बात यह है कि हमारी माँ बहनों की तरफ से, अभी हमारे मुखिया साहब कह रहे थे कि वो छोटी छोटी बच्चियां, ये जो मोबाइल है इस दौर में, ये हमारा छोटा बच्चा जो बड़ा हो जा रहा है, आज जो हमारा छोटा बच्चा जल्दी बालिग हो जा रहा है, जवान हो जा रहा है, इसके पीछे दो चीजें हैं। क्या चीजें हैं बोलो भाई? कौन सी चीज? वो दो चीज में पहली चीज पोल्ट्री का गोश्त, और दूसरी चीज है मोबाइल। बच्चा अल्लाह हो समत, ये पोल्ट्री का गोश्त इसलिए मैं कह रहा हूं, बाबू बैठ। ये पोल्ट्री की जो मुर्गी होती है उसका जो चूजा होता है, एक सुइया मारता है, अब 20 दिन में है इतनी बड़ी मुर्गी। हो बाबा ये क्या हो गया? अब मुर्गी ऐसी बनी कि खड़ी नहीं हो पा रही। हम गए खरीद करके लाए, घर के अंदर में ज़िबा किए और गोश्त बना और कुर्बान जाओ, मेरा बच्चा खाया। वो जो इंजेक्शन मुर्गी को लगी थी उसका असर मेरे बच्चे के जिस्म में, बच्चा 8 साल का लग रहा जवान हो गया। अभी आपने सुना नहीं, हरियाणा में एक बच्ची जिसकी उम्र 9 साल मां बन गई। 9 साल की बच्ची मां बनी, और उस बच्ची जो मां बनी, उसके साथ में जिसने भी क्या कहते हैं गलत किया, वो कोई और नहीं, उसका बड़ा भाई जिसकी उम्र 11 साल। इसलिए हम अपनी मां बहनों से कहना चाहते हैं, नबी की सुनो, बच्ची जब 6 साल की हो जाए, 6 साल की हो जाए, उसे गैरों से छुपाओ, अजनबी के गोद में बैठने मत दो, उसे अपने पास सुलाओ, इसलिए कि वो शऊर तक पहुंच रही है। 6 साल की उम्र है, बचाओ। यहाँ तो ब्याह करके नौजवान आता है, बीवी को मोटरसाइकिल में बैठाएगा और लेकर के जाएगा वहां मधुबनी, और दोस्त को बोलेगा ये मेरी, हाथ में हाथ मिलाएगा और कुर्बान जाइए। दोस्त समझ गया कि बहुत खूबसूरत बीवी है, दोस्त का आना जाना लगा रहा और ये दुकान करता रहा। एक दिन दोस्त आया, मौगी को लेकर भाग गया। जाओ खूब हाथ मिलाते रहो। ये पर्दे का जो हुक्म है, या निसा अन नबी लस्तुन्ना का अहदी मिनन निसाए, और कुर्बान जाओ। कुरान पढ़ोगे तब न समझ में आ जाएगा। हमने तो कुरान पढ़ना छोड़ दिया। कुरान पढ़ना का कौन चाहता है? हम अंग्रेजी सीखना चाहते हैं, अंग्रेजी पढ़ना चाहते हैं, अंग्रेजी पढ़ने के लिए हम दिल्ली तक चले जाते हैं, बंबई चले जाते हैं, और कुरान मौलवी से पढ़। हाँ बात सही है, ये मौलवी लोग पढ़ेगा, लेकिन एक बात याद रखना, कितनों अंग्रेजी पढ़ लो, जनाजा यही पढ़ाएगा, इंग्लैंड से नहीं आएगा पढ़ाने के लिए बड़का अंग्रेज। जनाजा कौन पढ़ाएगा? बोलो भाई, अरे बोलो भाई। तो जहां पर हम अंग्रेजी में मेहनत कर रहे हैं, हिंदी में मेहनत कर रहे हैं, संस्कृत सीखने में मेहनत कर रहे हैं, बंगाली सीखने में मेहनत कर रहे हैं, पंजाबी सीखने में मेहनत कर रहे हैं, अल्हम्दुलिल्लाह सीखो, ये खुशी की बात है। लेकिन वहीं पर ये भी कोशिश करो कि अल्लाह का कुरान हम सीखें। हमारा बच्चा कैसे सीखेगा? अच्छी तरबियत दो। मेरी मां बहनों, आपकी गोद पहली दरसगाह है बच्चे का, बेटी हो चाहे बेटा हो। जब बच्चा बोलने लगे तो सबसे पहले उसे अल्लाह बोलना सिखाओ।
क्या बोलना सिखाए ना, बोलिए भाई। अच्छा, बचपन में बच्चा अगर गाली बोल दे, है माँ खुश हो जाती, मुन्ना गाली बोले जी। बाप भी खुश हो जाता कि हाँ मुन्ना फरबट भागलो छे, बात समझी रही छे। हाँ, वही आदत रह जाती है ना। अरे वही आदत रह जाती है ना। ये मोबाइल कम फितना है, कुर्बान जाइए। ये 3-4 साल का बच्चा है, रो रहा है, बीवी अपने शोहर से कहती है तो दो ना मोबाइल का गाना लगा दो ना, मुन्ना का गाना लगा के दिया। बाप मजबूर है, करेगा क्या। और कुर्बान जी गाना लगा के दिया, बच्चा चुप हो गया। जैसे जैसे गाने में डांस कर रहा है, बच्चा भी कमर हिला रहा है, माँ भी खुश, बाप भी खुश। किसी ने कहा कि आज बेटा नाच रहा है, कल तुमको नचाएगा, तुम कहाँ चले गए। ये तरबियत है। देखिए, बच्चा पैदा करना बहादुरी नहीं है। बच्चा पैदा करना, अरे बोलो भाई, ये बहादुरी का काम है। कुत्ता भी बच्चा पैदा कर रहा है, तो बहादुर नहीं हो गया। मुर्गा मुर्गी कुत्ता बिल्ली सब बच्चा पैदा कर रहा। बहादुरी ये है कि बच्चा जब पैदा हो तो उसकी अच्छी तरबियत हो, अच्छी तालीम हो, ये बहादुरी है। जानवर बच्चे पैदा करके छोड़ देते हैं, हम अशरफुल मखलूकात हैं। जब बच्चा पैदा हो, बेटी हो चाहे बेटा हो, उसकी अच्छी तरबियत हो, उसको तालीम याफ्ता बनाना, उसे इंसान बनाना, नमाजी बनाना है, दीनदार बनाना है। औलाद भी तो सदक़े जारिया है ना, औलाद भी सदक़े जारिया है। नेक औलाद छोड़कर मर जाओगे, वो औलाद नमाज पढ़ेगी, नेक अमल करेगी, कुरान पढ़ेगी, वो औलाद आपके लिए, आपके हक में बख्शिश व मगफिरत की दुआ करेगी। अल्लाह आपके दर्जात को बुलंद अता फरमाएगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू क़ू अनफुसकुम व अहलीकुम नारा वक़ूदुहा अन्नास वल हिजारा। ये जो आयत मैंने पढ़ी, मेरा अल्लाह कहता है, ए ईमान वालो, खुद भी बचो, अपने अहलो अयाल को भी बचाओ। या अल्लाह किससे बचाएं? तो मेरा अल्लाह कहता है, उस आग से बचाओ जिस आग का ईंधन इंसान और पत्थर होगा। घर के अंदर में एकदम पर्दा होना चाहिए, अल्हम्दुलिल्लाह। कोई गैर मर्द, अच्छा देखिएगा, सबसे बड़ी बात यह है, एक रिश्ता, वो तो रिश्ता हम नहीं कहेंगे, अभी अररिया जिला के अंदर में एक मामला पेश आया। मामला ये पेश आया कि एक लड़की की शादी हुई, लड़की रुखसत होकर ससुराल पहुंची। अच्छा, ठीक उसके कल होके एक लड़का लड़की का ससुराल पहुंचता है, तो वो लड़की उसको बिठाती है, तो उनके ससुराल वाले पूछते हैं, सास ससुर ये चीज है, बोलो हम रोचा चेहरा है, रोचा चेहरा है। अच्छा ठीक है, नाश्ता उस्ता खाया, रात हुई, रात में सोया, सुबह पता चला ना लड़की है ना वो चचेरा भाई, दोनों फरा। ये हफ्ता दिन का केस है, पहले का केस। बाद में दोनों को पुलिस पकड़ के ले गई। ये हमारे मुसलमान में है, गैर मुस्लिमों में वाकया नहीं है। ये दोनों को पुलिस पकड़ लेकर गई, थाना गई। कुर्बान जाओ नौजवानों, ये रिश्ता तुमने चचेरा भाई, ममेरा भाई, ये खलेरा भाई, आप जो रिश्ता बनाते हैं, ये कैसा रिश्ता? वो तो अजनबी है, आपके रिश्ता बनाने से हो जाएगा? अल्लाह जो बनाया, अल्लाह जो रिश्ता बनाया, वो रिश्ता बरकरार रहेगा। आपके बनाने से दोस्तदारी भाई है, दोस्तदारी देवर है, ये तो गलत है भाई। इसलिए अपनी औरतों को, अपनी बेटियों को, अपनी बीवियों को, खासकर घर के अंदर में पर्दे का एहतमाम हो, सख्ती के साथ इस पर आप अमल करें। इसलिए अल्लाह कहता है, ए ईमान वालो, आप भी बचो, अपने अहलो अयाल को भी बचाओ उस आग से जिस आग का ईंधन इंसान और पत्थर होगा। इसलिए आप जो भी हर घर का जो लीडर है, जो हाकिम है, जो घर का मर्द है, अल्लाह उससे भी पूछेगा, उससे भी सवाल करेगा। हम अपनी माँ बहनों से कहना चाहेंगे, मेरी माँ बहनों, आप दुनिया में 4 काम करो, जन्नत के 8 दरवाजे हैं, जिस दरवाजे से चाहो जन्नत में दाखिल हो जाओ। क्या काम करना है? अरे बोलो भाई, क्या काम करना है? अरे बोलो ना भाई, क्या काम करना है? किसको करना है? ये बोलता हमको करना, तुमको नहीं करना, माँ बहन को करना है। मेरी माँ बहनों, दुनिया में 4 काम कर लो,
اللہ کے نبی جناب محمد رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں جنت کے 8 دروازے ہیں، جس دروازے سے چاہو جنت میں داخل ہو جاؤ۔ میری ماں بہنوں، پہلا کام نمازوں کی پابندی ہو، دوسرا عمل رمضان کا مہینہ پاؤ، روزہ رکھ لینا۔ کیا کام ہوا؟ ارے بولو بھائی، کیا کام ہوا؟ اور تیسرا کام اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنا۔ او قربان جاؤ مسلمانوں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے۔ اچھا، اما عائشہ تشریف فرما ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس میں، اور اما ام سلمہ وہ بھی تشریف فرما ہے۔ تو اللہ کے حضرت عبداللہ ابن مکتوم، یہ نابینا صحابی ہے، وہ تشریف لائے۔ تو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے عائشہ اندر چلی جاؤ۔ اور مسلمانوں سنو، اما عائشہ کہتی ہے کہ یا رسول اللہ، یہ تو نابینا ہے، یہ تو اندھا ہے، یہ ہم لوگوں کو کیا دیکھے گا؟ اور قربان جاؤ نوجوانوں سنو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں عائشہ وہ اندھا ہے، تم تو اندھی نہیں ہو نا، وہ اندھا ہے، تم تو اندھی نہیں ہو نا۔ اس لیے میری ماں بہنوں، کوئی غیر محرم کوئی غیر مرد کو ایک دم اپنی شکل کو کبھی بھی دکھانے کی کوشش نہیں کرنا، جہاں تک ہو سکے پردہ کرنے کی کوشش کرنا۔ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا، امام الانبیاء نبی کریم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ فاطمہ میرے جگر کا ٹکڑا ہے، اور فاطمہ، حضرت فاطمہ نے وصیت کی تھی علی جب میرا انتقال ہو جائے رات کی تاریکی میں میرا جنازہ نکالنا۔ اور قربان جاؤ، پوچھا گیا کہ فاطمہ اس کی وجہ کیا ہے رات میں؟ او مسلمانوں، نوجوانوں سنو، میری ماں بہنوں سنو، او کنیز فاطمہ سنو، او حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہے کہ علی آج تک میں نے کسی غیر محرم کو نہیں دیکھا ہے، نہ کسی غیر محرم نے مجھے دیکھا ہے، اس لیے میں نہیں چاہتی کہ جب میں مر جاؤں میرا جنازہ اٹھے کسی غیر محرم کی نظر میرے جنازے پہ پڑے۔ اس لیے میں مؤدبانہ گزارش کروں گا خاص کر مردوں سے، نوجوانوں سے، کہ میرے بچوں گھر کے اندر میں ایک پردہ ہو، کوئی غیر آدمی آئے الحمدللہ عورتوں کو سائڈ کرو، عورتوں کو اندر کرو، کوئی اچھا مذاق، یہ لفظ مذاق جو ہے، لوگ بھابھی سے مذاق کرتے ہیں، کیا یہ بات صحیح ہے؟ ارے بولو بھائی، ادھر کرتے ہیں کیا؟ زور سے نہیں بولو، ارے زور سے بولے نا، ادھر بھابھی سے مذاق کرتا ہے دیور، جب دیور بھابھی سے مذاق کرتا ہے، جیجا سالی سے مذاق کرتا ہے، کیا بولا؟ سالی آدھا گھر والی، بھاب اگر وہ آدھی جائیداد مانگ لے تب؟ آدھی گھر والی کہہ رہا ہے، بولے گا جائیداد آدھا کی۔ ایک بات یاد رکھنا، یہ جو دیور ہے، جیٹ ہے، اس کے بارے میں ایک انصاری صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ پردے کے بارے میں سمجھا رہے تھے، تو پوچھا کہ یا رسول اللہ یہ دیور اور جیٹ اس کے بارے میں آپ کا کیا حکم؟ آپ نے فرمایا دیور اور جیٹ موت ہے، یہ موت ہے، یہ موت ہے، یہ زہر ہے۔ اس لیے اس کا خیال رکھا جائے، خاص کر خیال رکھا جائے، جہاں بے پردگی ہوگی وہاں بے حیائی ہوگی، اور پھر قربان جاؤ پھر وہاں رحمتوں کا نزول نہیں ہوگا، اور قربان جاؤ پھر وہیں سے زنا کا وہ کیا کہتے ہیں آغاز ہو جائے گا، پھر وہ گھر نہیں رہتا ہے، وہ گھر پھر ویران ہو جائے گا۔ اس لیے میری ماں بہنوں، تیسرا کام جو کرنا ہے وہ اپنی عزت و عصمت کی حفاظت کرنی، اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرنی ہے، اور چوتھا جو عمل کرنا ہے وہ یہ کرنا کہ اپنے شوہر کی فرما برداری کرنی ہے، اپنے شوہر کی اطاعت کرنی ہے، اپنے شوہر کی خدمت کرنی ہے۔ میری ماں بہنوں، دنیا میں یہ 4 کام کر لو، جنت کے 8 دروازے ہیں، جس دروازے سے چاہو جنت میں داخل ہو جاؤ۔ کیا کام کرنے بابو؟ جلدی بولو، کیا کام کرنا ہے؟ 4 کام کرنے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ نوجوانوں کے لیے بس 2 منٹ کے اندر میں میری گفتگو مکمل ہو رہی ہے۔ نوجوانوں، ہم گزارش کریں گے میرے بچوں، مسجدوں کو آباد کرو، مسجدوں کو آباد کرو، مسجدوں کو آباد کرو گے اللہ تیرے گھر کو آباد کرے گا، مدرسوں کو آباد کرو، اور قربان جاؤ تمہیں پتہ نہیں ہے آسام کے اندر میں، یہ ہندوستان میں میرا آسام ہے، اور قربان جاؤ 1300 مدرسے بند کر دیے گئے۔ کتنے مدرسے بند بولو؟ 1300 مدرسے بند کر دیے گئے، اور قربان جاؤ کیوں بند کر دیے گئے؟ صرف اس لیے بند کر دیے گئے
کہ یہاں پر بچوں کو قرآن پڑھایا جا رہا ہے، بچے قرآن پڑھ کر دہشت گرد بن رہے ہیں، نعوذ باللہ من ذالک۔ اور سنو، ہم تو ان لوگوں کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ قسم خدا کی قرآن وہ اللہ کا وہ کلام ہے، وہ کتاب ہے۔ آپ کو بھی میں دعوت دیتا ہوں، آپ قرآن کو پڑھو، انشاءاللہ اللہ آپ کی بھی زندگی بدل دے گا۔ قرآن آدمی پڑھے انسان بن، اللہ دل کی دنیا کو صاف کر دیتا ہے، گناہوں کو مٹا دیتا ہے، اللہ کو وہاں کا اللہ ہدایت دے دیتا ہے، پھر وہ انسان دنیا میں بھی کامیاب ہے، آخرت میں بھی کامیاب ہے۔ تو میرے بچوں، نوجوانوں، مدرسوں کو آباد کرو، مسجدوں کو آباد کرو۔ اور تیسری بات جو ہے والدین کے حوالے سے، جو بوڑھے ماں باپ ہیں، ایک بات یاد رکھو، اللہ قرآن میں کہتا ہے وَقَضَىٰ رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِندَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُل لَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُل لَّهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُل رَّبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا۔ سنو، میرا اللہ کہتا ہے میرے ساتھ کسی کو شریک نہ بنانا۔ اور سنو نوجوانوں، پھر میرا اللہ کہتا ہے اپنے ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا۔ جب یہ دونوں بڑھاپے کو پہنچ جائے، انہیں جھڑکنا نہیں، انہیں اف تک نہ کہنا۔ پھر آگے اللہ کہتا ہے ان کے لیے شفقت کا بازو بچھا دینا۔ آگے اللہ کہتا ہے ان کے لیے دعا کرنا، ان کے لیے دعا کرنا، یا اللہ میرے ماں باپ کے اوپر مرحم فرما، جس طریقے سے انہوں نے مجھے بچپن میں پالا پوسا بڑا کیا۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، سب سے افضل عمل کون سا ہے؟ آپ نے فرمایا نماز۔ کیا فرمایا؟ نماز۔ پھر حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے بعد آپ نے فرمایا ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا، یہ دوسرے نمبر پہ ہے۔ اس لیے میرے نوجوانوں، سنو، 3 آدمی کی دعا رد نہیں ہوتی۔ کیا آدمی کی؟ جلدی کرو۔ 3 آدمی کی دعا رد نہیں ہوتی۔ کون؟ سنو، اس میں پہلا باپ ہے۔ وہ باپ جو اپنے بیٹے کے لیے دعا کر دے قبول ہو جاتی ہے، بد دعا کر دے وہ بھی قبول ہو جاتی ہے۔ اپنے باپ کو ستانا نہیں، ستانے والی تو لفظ بہت آ گیا۔ قرآن اف کا لفظ کہہ رہا ہے، اف ولا تنہرہما۔ یہ جو ماں ہے تمہاری، یہ تمہارا باپ ہے، دیکھو باپ سے ماں کا درجہ 3 گنا زیادہ ہے۔ یہ جو باپ ہے، الحمدللہ ثم الحمدللہ، ان کی خدمت کر کے جنت میں گھر بنا لو، جنت میں جگہ بنا لو۔ تمہیں معلوم نہیں، ان سے پوچھو جن کی زندگی میں نہ ماں ہے نہ باپ ہے، وہ لوگ چلے گئے، ان سے پوچھو کہ ماں باپ کیسی دولت تھی۔ ہم کو اپنے مات پتا پہ آج بڑا ابھیمان ہے جن کے سر پہ ماں کی ممتا، جگ میں بڑا انسان ہے، جگ میں بڑا انسان ہے۔ جو ماں کی ممتا نہ سمجھے وہ کتنا نادان ہے، وہ کتنا نادان ہے۔ پیتے پیتے دودھ کبھی چل میں جب چھپ جاتے تھے، خود ٹھنڈک میں ماں سوتی، گودی میں ہم سو جاتے تھے، گودی میں ہم سو جاتے تھے۔ ماں بولی من بھاون میرا بیٹا روپ سمان ہے، جو ماں کی ممتا نہ سمجھے وہ کتنا نادان ہے، وہ کتنا نادان ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 6 سال، حضرت آمنہ کا انتقال ہوا، ماں کا انتقال ہوا۔ وہ مقام ابوا، مکہ اور مدینہ کے درمیان ایک پہاڑی ہے، وہیں پر آپ کی والدہ کی قبر ہے، قربان جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے کاش میری ماں آمینہ زندہ ہوتی، میں عشاء کی نماز پڑھ رہا ہوتا، میری ماں آمینہ آواز دیتی بیٹا محمد، تو میں نماز توڑ کر ماں کے سامنے کھڑا ہو جاتا۔ اس لیے میرے بچوں، نوجوانوں، یہ جو دولت تمہارے گھر میں ہے، ماں باپ، ان کی خدمت کرو، ان کی خدمت کرو۔ مجھ سے پوچھو میری ماں نہیں، باپ نہیں، بہت سارے لوگ ہوں گے جن کے والدین نہیں ہیں، نہ ماں ہے نہ باپ ہے۔ مت پوچھو راتوں کو میں بھی کیسے کیسے سوتا ہوں،
मत पूछो रातों को मैं भी कैसे कैसे सोता हूँ, जब जब माँ की याद सताए चुपके रोता हूँ, चुपके रोता हूँ। है दर माँ के चरणों में तन मन धन कुर्बान है, जो माँ की ममता ना समझे वो कितना नादान है, वो कितना नादान है। अब बाप के हवाले से एक मतलाई एक शेर, जला कर खून सारा जिस्म का पैसा कमाता है, जला कर खून सारा जिस्म का पैसा कमाता है, जला कर खून सारा जिस्म का पैसा कमाता है, बड़ी मुश्किल से कोई बाप अपना घर चलाता है, बड़ी मुश्किल से कोई बाप अपना घर चलाता है, बनाकर अपने बेटे को बड़ा अफसर जमाने में, बनाकर अपने बेटे को बड़ा अफसर जमाने में, वो बूढ़ा शहर में क्यों आज तक रिक्शा चलाता है, वो बूढ़ा शहर में क्यों आज तक रिक्शा चलाता है। वादा करो इंशाल्लाह माँ बाप की खिदमत करेंगे। नौजवान हाथ उठाओ इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह जिनके माँ बाप चले गए उनके लिए बख्शो मगफरत की दुआ करो। अल्लाह तौफीक दे, कब्रिस्तान पहुंचो, उनके कब्र पे जाके जो कुरान पढ़ना जानते हो कुरान पढ़कर अल्लाह की बारगाह में उनके लिए बख्शियो मगफरत की दुआ करो। उनके नाम से सदका खैरात करते रहो, सदका करते रहो, अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद अता फरमाएगा। और कुर्बान जाओ, आप जैसा अपने माँ बाप के साथ करोगे, सुनो सुनो सुनो, आप जैसा अपने माँ बाप के साथ करोगे आपका बेटा वैसा ही आपके साथ करेगा। इसलिए मेरे बच्चों, नौजवानों, अपने माँ बाप के साथ अच्छा सलूक करो। माँ बाप राजी, अल्लाह राजी, माँ बाप नाराज, अल्लाह नाराज। इन्हीं चंद कलिमात के साथ मैं अपनी गुफ्तगू को यही ख़त्म करूँगा। इसलिए कि बहुत बड़े अल्लाह वाले आलिम दीन हज़रत अल्लाह मौलाना काजी शहर रिजवानुल्लाह साहब दामद रिजवान साहब दामद बरकातुहू तशरीफ़ फरमा। हज़रत की मुख्तसर तकरीर होगी एक अल्हम्दुलिल्लाह, और हज़रत की दुआ होगी इंशाअल्लाह। और कबूलियत की घड़ी है, मैंने पहले कह दिया आपको, कबूलियत की घड़ी मेरे बच्चों। आप मुसलसल 6, 7, 8 घंटा से जगे अल्हम्दुलिल्लाह। अब देखो मेहनत कर लिए, अब मजदूरी लेने का वक्त है, मजदूरी लेने का वक्त है। इस वक्त आप मजदूरी लेकर छोड़कर चले जाओगे, ये नादानी होगी। मजदूरी लेकर यहाँ से जाना। अल्हम्दुलिल्लाह ये जलसा आपने सजाया, मैं मुबारकबाद देता हूँ इन नौजवानों को जो इतनी दिन और रात मेहनत और मशक्कत करके इस जलसे को सजाया। अल्लाह उन नौजवानों की जिंदगी को सजा दे, आमीन बोले अल्हम्दुलिल्लाह।